स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कैटल मार्केट कराची। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हर साल की तरह इस साल भी हमारा माशाल्लाह से माइक सीज़न के स्टार्ट में गुम हो गया है। पिछले साल भी गुम हुआ, एक बड़ा लॉस हुआ 55-60 हज़ार रुपये का, और इस साल जो है माशाल्लाह से पूरे लाख रुपए का लॉस हुआ। DJI का माइक था, वो गुम हो गया। कल से ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। खैर लंबी नहीं करेंगे, पॉइंट के ऊपर आएंगे बहुत जल्दी। तो आप लोग थोड़ा सा आवाज़ को बर्दाश्त करिएगा। तबीयत भी ख़राब है, कोशिश करूँगा मैं जितना लाउड बोल सकूँ, लेकिन फिर भी प्लीज़ आवाज़ को, वॉल्यूम को, लो एनर्जी को बर्दाश्त कर लीजिएगा। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ उसका मकसद ये है, आप में से बहुत सारे दोस्तों को पता होगा और जिनको नहीं पता उनको शायद अब पता चल जाए कि मेरी और मानी भाई की पिछले 3-4 महीने से जो है ना वो बातचीत बंद है। ठीक है, अब बात यह है कि मेरी भी और उनकी भी जो ऑडियंस है वो यही चाहते हैं, जिनको मामलात का अंदाज़ा नहीं है, कि जो है हम दोनों रीयूनाइट हो जाएं। ठीक है, अब अल्लाह पाक की रज़ा के लिए और ये अपनी ऑडियंस की ख्वाहिश देखते हुए मैं इस चीज़ के लिए तैयार हूँ, अनकंडीशनली सारी पिछली बातें भुलाने के लिए। जो भी कुछ हुआ, जो भी कुछ किया गया, उसको दरगुजर करने के लिए, उसको भुलाने के लिए मैं जो हूँ अल्लाह की रज़ा की खातिर तैयार हूँ। अब ये मैं आज की वीडियो में 2-3 जो है ना वो सूरत हाल, सिचुएशंस सामने रखूँगा। जो भी अच्छी सिचुएशन हो वो जो है ना वो उसके ऊपर अमल किया जा सकता है। अच्छा, अब वीडियो वंस अगेन जो मेन पॉइंट है उस पर आने से पहले मैं ये बात क्लियर करता चलूँ कि प्राइवेटली इस मामले को सॉर्ट आउट करने के लिए, ठीक है, मैं ख़ुद भी और मेरे कुछ असातिज़ा कह लें या सीनियर फार्मर्स कह लें, वो इस चीज़ की कोशिश कर चुके हैं। और उसके बाद अब जाकर के ये मैं जो दावत दे रहा हूँ, इनविटेशन दे रहा हूँ, ये मैं पब्लिकली दे रहा हूँ। ठीक है, अब आप लोगों का ये काम है कि ये इनविटेशन आप किस तरीके से उन तक पहुँचाते हैं, ये एक आप लोग की एक ज़िम्मेदारी है। जो है वो दोस्ती करवाना चाहते हैं, रीयूनाइट करवाना चाहते हैं, तो ये मेरा जो एक छोटा सा पैगाम है वो आप मानी भाई और समीद भाई तक जो है वो आप पहुँचा दीजिए। एक बात। दूसरी बात अब ये है कि भाई पहली बात है, पहला ऑप्शन है कि आप सारी चीज़ें भुलाएं अनकंडीशनली, कोई भी पिछले मैटर के ऊपर बात ना हो। मैंने, आपने, जिसने जिसके साथ जो कुछ किया, गलत किया, सही किया, जो कुछ भी किया, अल्लाह की रज़ा की खातिर हर चीज़ को भुला दिया जाए और एक न्यू आगाज़ किया जाए, दोबारा से जो है ना वो रीयूनाइट हुआ जाए। ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर दिल में इतनी जगह नहीं है या अगर किसी भी वजह से दोबारा से दोस्ती नहीं करना चाहते हैं, तो प्रोफेशनलिज़म को इख्तियार किया जाए। आप अपना काम कीजिए, मैं अपना काम कर रहा हूँ। इस बात को यकीनी बनाएं कि आपके प्लेटफॉर्म्स से आपकी टीम के जो हिस्से हैं, चाहे वो समीद हो, चाहे वो आपके जो इन्वेस्टर्स हैं, जो पार्टनर्स हैं, करीम्स कैटल फार्म की जितनी भी टीम के हिस्से हैं, ठीक है, चाहे वो उसामा मुज़फ़्फ़र हो, अली हो, या वो क्या कहते हैं एहसान हो, या वो अहमद कुमैल हो, या वो कोई भी हो जो आपके बेसिकली फार्म का एक हिस्सा है, उनमें से कोई भी आपकी वीडियो में या समीद की वीडियो में किसी भी किस्म की कोई टॉन्टिंग, कोई टॉन्टबाजी ना हो। आप लोग अपना काम करें, पॉजिटिविटी के साथ करें। आप अपना काम अच्छा कर रहे हैं, उसको आप जारी रखें। मैं अपने एंड पर इस चीज़ को मेक श्योर करूँगा कि मेरी किसी वीडियो के ज़रिए या किसी भी किस्म की आइंदा पोस्ट के ज़रिए, किसी भी उसके मेरे किसी प्लेटफॉर्म से आपके हवाले से कोई नेगेटिव चीज़ डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आवाम तक ना जाए। मैं अपना काम करता रहूँगा, आप अपना काम करते रहिए, उसी को ही कंटिन्यू रखिए। बस ये जो कोल्ड वॉर चलाई जा रही है इसको ख़त्म कर दिया जाए। ठीक है, ये 2 बातें हो गई। तीसरी सिचुएशन ये है कि देखें, अगर इस दोस्ती के पैगाम के बावजूद भी दोस्ती भी नहीं की जाती और वही तरीक़ाकार जो पिछले 2-3 महीने से चल रहा है, टॉन्ट करना, ये करना, दो ज़ुबानी बातें करना, अगर ये चीज़ें अभी भी कंटिन्यू रहती हैं सब के बावजूद भी, तो फिर ये है कि देखें, अल्लाह के नबी की सुन्नत है कि मुसलमान को जो है ना, दूसरे मुसलमान को भी आप अपने हवाले से बदगुमान होने से आपको बचाना है। अब पिछले 2-3 महीने में जो भी हुआ, जैसे भी किया, जिसने भी किया, जो एक इमेज मेरे हवाले से क्रिएट की गई है और जो मुझे हेट दिया गया है, हेट पहुंचाया गया है, तो मैं उसके ऊपर पूरा एक हक़ रखता हूं कि मेरा एक मौक़िफ़ क्या है, पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, वो मैं आवाम को बताऊं। ठीक है, मैं इन सारी चीज़ों को भुलाने के लिए तैयार हूँ। जो कुछ मुझे जितनी हेट मिली, जो कुछ किया गया, जैसे भी चीज़ों को जो है ना वो फैक्ट्स को जिस तरीके से पोर्ट्रे किया गया, जो भी एक कहानी बनाई गई, सब कुछ भुलाने के लिए तैयार हूँ। ठीक है, बशर्ते कि अगर
یا تو ری یونائٹ ہو جاتے ہیں، یا پھر جو ہے نا وہ اپنا کام کریں، میں اپنا کام کروں. لیکن اگر وہ جو چیزیں ہوتی آئی ہیں ابھی تک اور وہ مزید ہوتی رہیں گی تو لوگوں کو اپنے آپ سے بدگمان ہونے سے بچانے کے لیے مجھے حقائق بتانے پڑیں گے. یہ میری مجبوری ہو جائے گی. ٹھیک ہے، میں نہیں چاہتا ہوں کہ کوئی بھی معاملہ پبلکلی جو ہے نا وہ لایا جائے. ٹھیک ہے، پہلے بھی جو میں نے ویڈیو بنائی تھی، اس سے پہلے پبلکلی ویڈیو بنائی تھی، اس سے پہلے میں معاملات کو پرائیویٹلی حل کرنے کی بہت زیادہ کوشش کر چکا تھا. ٹھیک ہے، یہ بات میں یہاں پر کلیئر کر دیتا ہوں. اور ابھی بھی میں اس بات کو کلیئر کر رہا ہوں کہ بھائی میں کوئی بھی بات، جو بھی ایکچوئل اسٹوری ہے، میں ابھی پبلک کو نہیں بتانا چاہتا، نہیں بتا رہا ہوں. لیکن اگر اللہ نہ کرے جو چیزیں جس طریقے سے ہوتی آئی ہیں اسی طریقے سے اگر جاری رہیں گی تو مجھے اپنا پوائنٹ آف ویو عوام کے سامنے رکھنا پڑے گا. پھر عوام فیصلہ کرے کون صحیح ہے کون غلط ہے. حالانکہ ہونا یہی چاہیے کہ اللہ کی رضا کے لیے دونوں ایک دوسرے کو معاف کر دیں. میں ساری تینوں باتیں اس لیے کری ہیں کہ میری دوستی کے پیغام کو کوئی بزدلی نہ سمجھے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ مزمل ڈر گیا ہے. نہیں، ہرگز بھی نہیں. ٹھیک ہے، جتنا کچھ میں نے سہا ہے، جتنا کچھ ہیٹ مجھے دی گئی ہے، تو اگر ایک نفسانی طور پہ ایک انسان ہوں نا، میں بھی اگر میں اپنی بات کروں تو میں تو چاہتا ہوں کہ بھائی میں پبلک کو حقائق بتاؤں، تاکہ جو ایک بغیر ریزن جانے، بغیر کسی اس کو جانے اگر کوئی مجھے ہیٹ دے رہا ہے تو کل کو اگر وہ مجھے ہیٹ دے تو کوئی ریزن جان کے دے. کہ اگر اس کو تب بھی میں غلط لگتا ہوں تو پھر وہ مجھے پوری نفرت دے اور میں اس نفرت کا مستحق ہوں. لیکن میں اس سب کے باوجود بھی تمام حقائق کو، تمام باتوں کو بھلانے کے لیے جو بھی کچھ ہوا تیار ہوں، صرف اللہ کی رضا کی خاطر. اور اس لیے کہ جو ہے نا میری آڈینس جو ہے، میری فیملی جو ہے، جو کہ جن کے لیے ہم سارا یہ سب کچھ کرتے ہیں، تو وہ مجھے اور آپ کو دوبارہ ویسے ہی دیکھنا چاہتی ہے جیسے 4-6 سال سے ایک ہماری دوستی تھی، اور جس طریقے سے ہم ساتھ مل کے کانٹینٹ بناتے تھے اور وہ کرتے تھے. تو وہ چیز لوگ اس وقت سیزن میں شدت سے جو ہے نا اس چیز کو مس کر رہے ہیں. مجھے پرسنلی لوگ میسیجز واٹس ایپ پر کر رہے ہیں، مجھے لوگ کمنٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب جو ہے بھائی میں نے اس چیز کو ونس اگین آگے ہاتھ بڑھا دیا ہے. مجھے امید یہ ہے آپ سے کہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے آپ اس کا مجھے مثبت جواب دیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، اور آپ جو ہے وہ اس چیز کے اوپر ایگریڈ ہوں گے، راضی ہوں گے. لیکن اگر آپ نہیں بھی ہوتے راضی تو بھی مجھے آپ کے جواب کا بھی انتظار رہے گا. اور اگر آپ جواب نہیں دیتے تو میں کم از کم میں یہ چیز کا ضرور انتظار کروں گا کہ آئندہ جو ہے آپ کی اور سمیت کے چینل سے یا کریم کیٹل فارم کے کسی بھی پلیٹ فارم سے میرے حوالے سے کوئی جو ہے وہ نیگیٹو بات، کوئی ٹونٹنگ، کوئی زوم آنے بات، کوئی بھی ایسی بات جو کہ لوگوں کو جو ہے نا وہ مجھ سے بلا وجہ میں بغیر کسی اس کے ریزن کے وہ نیگیٹو کر رہی ہوگی اور ہیٹ پہنچا رہی ہوگی مجھے، تو میں اس کے اوپر اس کے بعد پھر مجھے مجبوراً حقائق بتانے پڑیں گے. یہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں میرے نزدیک میں صحیح ہو سکتا ہوں، آپ کے نزدیک آپ صحیح ہوں گے. لیکن اسی لیے میں یہ بات کہہ رہا ہوں، اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی پرانی بات کرنے کا شوق نہیں ہے، کوئی پرانی بات نہیں کرنا چاہ رہا. میں آپ سے اگر بحث کروں گا تو میں اپنے آپ کو صحیح ثابت کروں گا، آپ اپنے آپ کو صحیح ثابت کریں گے. اس طریقے سے کبھی بھی صلح نہیں ہوگی. انکنڈیشنل صلح ہوتی ہے. میں آپ کی پرانی باتیں بھلا دوں گا ساری، جو کچھ بھی ہوا میرے ساتھ، جس نے بھی کیا، جو کچھ بھی کیا. ٹھیک ہے، اور آپ میری بات، اگر آپ کو جو بات میری طرف سے بری لگی ہے وہ آپ بھلا دیں گے تو ہم ری یونائٹ ہو سکتے ہیں. ادروائز 2 سچویشنز اور ہیں، وہ آپ کو بتا دی ہیں. امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد جو ہے نا کوئی مثبت پیش رفت ہوگی. دیکھتے ہیں. ویڈیو لائک کریں اور شیئر کریں اور اس کو ان تک میرے پیغام کو پہنچائیں. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.